बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, इब्ने अबी हातिम ने मिस्वर बिन मखरमा के वास्ते से रिवायत किया है कि वे कहते थे, मैंने अब्दुर्रहमान बिन आफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अर्ज़ किया, आप उहद की लड़ाई का अपना किस्सा बयान फरमाया। उन्होंने फरमाया, तुम आले इमरान की 120 आयतें पढ़ो तो तुमको सारा वाक़या मालूम हो जाएगा। ये आयतें यहाँ से शुरू होकर पर ख़त्म होती है और ए पैगंबर का जिक्र के काबिल है वह बात जबकि तुम सुबह सवेरे अपने घर से निकले थे और उहद के मैदान में लड़ाई के लिए मोर्चों पर मुसलमानों को बिठा रहे थे और अल्लाह सब कुछ सुनने वाला जानने वाला है। फिर जब ऐसा हुआ था कि तुमसे दो जमात ने इरादा किया कि हिम्मत हार दे और वापस लौट चले, हालांकि अल्लाह मददगार था और जो ईमान रखने वाले हैं उनको चाहिए कि हर हाल में अल्लाह ही की पर भरोसा रखें और देखो, न तो हिम्मत हारो न गमगीन हो, तुम ही सबसे बरतर हुए आला हो, बशर्ते कि तुम सच्चे मोमिन हो। अगर तुमने उहद की जख्म खाया तो दूसरों को भी वैसे ही जख्म बद्र में लग चुके हैं। असल में ये हार जीत के औकात हैं जिन्हें हम इंसानों में इधर उधर फिराते रहते हैं। इसके अलावा यह इसलिए था कि इस बात की आजमाइश हो जाए कौन सच्चा ईमान रखने वाला है कौन नहीं, और इसलिए कि तुम में से एक गिरोह को इन वाक़ियों और दिनों के नतीजों का गवाह बना दे। और यह जाहिर है कि अल्लाह जुल्म करने वालों को दोस्त नहीं रखता। अहज़ाब की लड़ाई तमाम लड़ाइयों में से ख़ास अहमियत रखती है और शक्ल के एतबार से निराली है, इसीलिए कि इस गज़वे में मुसलमानों को तमाम काफिर जमातों से एक ही वक्त में वास्ता पड़ा था और अरब कबीले उहद की और उनके मित्र सब जमा होकर मुसलमानों को ख़त्म करने निकले थे और मदीने के अंदर भी मुनाफिकों का गिरोह खुफिया उनकी मदद कर रहा था। हिज़्ब के मानी चूँकि गिरोह हैं और अहज़ाब उनकी जमा यानी बहुचन है, इसीलिए यह अहज़ाब की लड़ाई कहलाया। और जबकि हज़रत सुलेमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मशवरे से मुसलमानों ने पहली बार खंदक खोदकर मदीना को दुश्मन से महफूज रखने की तदबीर अपनाई, इसीलिए इसको खंदक का गज़वा या खंदक की लड़ाई भी कहते हैं। यह गज़वा
جبکہ ابو سفیان 10,000 لوگوں پر مشتمل بھاری فوج کے ساتھ مدینے پر چڑھائی کے لیے مکہ سے نکلا۔ مختصر طور پر واقعات کی تفصیل یہ ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمنوں کی چلت فرت معلوم ہوئی تو دستور کے مطابق اپنے صحابہ سے مشورہ فرمایا اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عرض کیا، ہم فارس والوں کا یہ دستور ہے کہ ایسے موقع پر خندق کھود کر دشمن سے خود کو محفوظ کر اور اس کو مجبور بنا دیتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مشورے کو قبول فرما کر خندق کھودنے کا حکم دیا اور کدال لے کر خود بھی شرکت فرمائی۔ انسانی کائنات کی تاریخ میں آقا اور غلام، حاکم اور محکوم، افسر اور محتاط، مخدوم اور خادم کے درمیان یہ پہلا منظر تھا جو آنکھوں نے دیکھا اور کانوں نے سنا۔ دو جہاں کے سردار ہاتھ میں کدال لیے 3 دن کے فاقے سے پیٹ پر پتھر باندھے مہاجرین و انصار کے ساتھ خندق کھودنے میں برابر کی شریک نظر آتے ہیں، بلکہ ایک سخت پتھر کو روک بنا جانے پر جب سب صحابہ نے زور لگایا اور اس نے اپنی جگہ سے حرکت نہ کی اور خدمت اقدس میں اس واقعے کو پیش کیا گیا تو آپ نے بسم اللہ کہہ کر کدال کی ایک چوٹ سے اس کے ٹکڑے کر دیے۔ آپ کے ساتھ صحابہ بھی 3 رات 3 دن بھوک سے پیٹ پر پتھر باندھے دین حق کی حمایت اور اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے لگے ہوئے تھے۔ ایک طرف اگر ہم نے 3 دن ایسے گزارے کہ کچھ چکھا نہیں تھا، مظاہرہ تھا کہ دوسری طرف زبان پر دعا کے یہ کلمے جاری تھے، اے خدا، ایس تو آخرت کا ایس ہے، پس تو انصار اور مظاہرین کی مغفرت فرما۔ اور جب توحید پر نثار ہونے والا سما نبوت کے پروانے پر سنتے تو واقعی پروانوں کی طرح پورا جوش میں آ کر یہ کہہ کر قربان ہونے لگتے، ہم وہ ہیں کہ جنہوں نے زندگی بھر کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر جہاد کی بیعت کر لی ہے۔ اے اللہ، خیر و نیکی تو آخرت ہی کی ہے، پس تو انصار اور مہاجروں کے درمیان اپنی برکت نازل فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پلیز چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں پلیز۔ اللہ حافظ۔